अंसा साहिबा, कहिएगा कि ईरान ने डिमोना एटमी मरकज़ पर जो हालिया हमले किए हैं उससे इसराइली दिफाई जो निज़ाम है वो बिल्कुल एक्सपोज हो गया है। आपको क्या लगता है कि जो ईरान के पास मौजूद मिसाइल टेक्नोलॉजी और ड्रोन हमलों की सलाहियत है वो कितनी अहम है, कितनी मजबूत है? पूरी दुनिया को उन्होंने शॉक कर दिए, आपको ऐसा लग रहा है? जी बेशक मुझे ऐसे ही लग रहा है, क्योंकि देखें हम जब अब चीज़ों को प्रॉपर्ली असेस कर रहे हैं, एक बड़ी स्ट्रेटेजिक मिसकैलकुलेशन थी दोनों इजराइल और अमेरिका की तरफ से। बिकॉज डेफिनेटली वो इस चीज़ का अंदाजा नहीं लगा सकते थे कि ईरान इतनी बड़ी टक्कर उनको दे सकता है। आप ये देखें कि ईरान की ना सिर्फ मिसाइल टेक्नोलॉजीज देखें, हमेशा उनका जो एक रिएक्शन आता है ना, हमेशा जो अपना राइट टू सेल्फ डिफेंस को एक्सरसाइज करते हैं, वो इसी तरह करते हैं कि जिसको हम एसिमेट्रिक वॉरफेयर कहते हैं अपनी एकेडमिक जबान में। एसिमेट्रिक वॉरफेयर क्या होता है? ना सिर्फ मिसाइल टेक्नोलॉजीज बल्कि प्रॉक्सीज को एक्टिवेट करना, उसके अलावा जो दूसरे इकोनॉमिक ब्लॉकेड्स के जराए होते हैं उसके अंदर नैरेटिव किस तरह कंट्रोल करना। तो डेफिनेटली जो ये एसिमेट्रिक वॉरफेयर है, इसके अंदर आपकी जितनी बड़े अरसे तक ये कॉन्फ्लिक्ट सस्टेन कर सकता है, ये इसमें खास बात होती है। तो ईरान अगर ये कन्वेंशनल वॉर होती ना जी, तब ये शायद लंबी नहीं लड़ सकता, लेकिन इस मॉडल का जो अभी ईरान फॉलो कर रहा है वो डेफिनेटली एक लो कॉस्ट हाई इम्पैक्ट ऑपरेशन है, जिसको जो दुश्मन मुल्क है इस टाइम में, इसराइल हो या अमेरिका हो, वो इसकी खासियत ये होती है कि ये इकोनॉमिकली यानी कि माइशी तौर पे और पॉलिटिकली यानी सियासी तौर पे एग्जॉस्ट कर देता है दूसरे मुल्क को। तो यहाँ पे डेफिनेटली एक और जो चीज हम देखेंगे वो ये कि देखें, अगर डेफिनेटली एक सवाल आता है कि जो अभी हमला हुआ है उसके अंदर इसराइल की आयरन डोम किधर थी, सारे टेक्नोलॉजीज इंटरसेप्ट भी हो गई इरानियन मिसाइल से। प्लस हमें ये रियलाइज करना है कि सबसे पहली बात, यूएस के पास मिलिट्री सुपीरियोरिटी है, लेकिन अगेन हमने इस एसिमेट्रिक वॉरफेयर के अंदर देखा है कि जीतना ना डिफाइन करना होता है कि किसके लिए ज्यादा मुश्किलात आप पैदा कर सकें, ठीक है। और एग्जिट स्ट्रैटेजी भी एक तरह से होती है, जो कि मुझे लगता है ईरान अपने लिए ऑप्शंस ओपन रख रहा है। अच्छा, अगेन ये है कि ईरान अगर चाहे इस तरह से इजरायली टेक्नोलॉजीज को कर्टेल कर सकता है। ये जंग जो है ना जी, मिसाइल से कम और स्ट्रैटेजी से ज्यादा लड़ा है ईरान, जो कि ना सिर्फ एस्केलेशन को कंट्रोल कर रहा है, बल्कि मोस्ट लाइकली जिस तरह मैंने मेंशन किया, ये बहुत अरसे तक मतलब ईरान के अंदर से तो खबरें लोग आ रही हैं कि इवन अगर ऑन ग्राउंड फोर्सेस उतारता है अमेरिका, या अगर दोबारा से तो वापस से कोई हमारी यानी कि ईरान रिलेशंस पे न्यूक्लियर, तो डेफिनेटली उन्होंने ये वार्निंग दे दी है कि वो इस पूरे खत्ते में यानी कि मशरिक वस्ता में किसी भी किस्म की यूएस या इजरायली एनर्जी या न्यूक्लियर के प्रोजेक्ट को नहीं सर्वाइव करने देंगे, और सारी की सारी डिस्ट्रप्शन होगी। उसके अलावा आप देखें बड़ा स्ट्रॉन्ग स्टांस मिला है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के हवाले से भी, जहां पे ऑलरेडी हमने देखा है कि एक सख्त इकोनॉमिक ब्लॉकेड है। आपने इंटरेस्टिंगली मेंशन किया कि जहां तक इजराइल की मिसकैलकुलेशन थी, ना सिर्फ इरानियन मिसाइल्स के जरिए मगर मेरी टाइम के अंदर भी यानी कि नेवल कुव्वत भी ईरान ने इतनी बेहतरीन तौर पे दिखाई है कि आया वो लिंकन उतारना हो या अब ब्रिटिश जो सबमरीन है जो कि लोडेड है विद न्यूक्स, उसके बावजूद भी अभी तक स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ का कंट्रोल नहीं हासिल कर सके। एक भी कोई इस तरह की ट्रम्प तो बड़ी दफा कहता है कि जी हम ये जीत चुके हैं या ये और वो, लेकिन वो सिर्फ ट्रम्प तो धमकियां दे रहे हैं कि अगर आपको ना खोला गया हम अटैक करेंगे और जो सिविलियन हैं उन पर अटैक किया जाएगा। अच्छा अंसा साहिबा, ये कहिएगा कि जो रूसी वजीर खारजा का बयान है, अब दुनिया ताकत के उसूल की जानिब जा रही है, आलमी निज़ाम की तब्दीली की तरफ इशारा कर रहा है। क्या रूस और चीन पसे पर्दा ईरान की अस्करी और इंटेलिजेंस मदद कर रहे हैं? देखिए ये चीज कहना ऑब्वियसली इट सीम्स कि ये जो पूरा कॉन्फ्लिक्ट है ना, इस कॉन्फ्लिक्ट के नेचर को समझे कि करंट वॉर जो है, जो यूएस और इजरायली स्ट्राइक से शुरू हुई थी, वो अब एक मल्टी थिएटर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट बन गया है, जहां ना सिर्फ मिसाइल वॉरफेयर, साइबर ऑपरेशंस, मैरीटाइम डिस्ट्रप्शन, उसके साथ साथ जहां तक आपने बात की चाइना और रूस की और नॉर्थ कोरिया की, तो ऑलरेडी हमें पता है कि चाइना ने बड़े ओपनली एड भेजना शुरू कर दिए, तो वो एक एड के तौर पे तो उनकी हेल्प हो ही रही है। उसके अलावा जहां तक रूस की बातें हैं, तो जो रीजनल पावर्स हैं जो पाकिस्तान के तौर पे या कोई और
ایریا سے وہاں بھی وہ رشیا فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, بیکاز آبویسلی جس طرح آپ نے رائٹلی مینشن کیا ہے کہ اس یہ ایک بالکل چینجنگ اب یونیپولر ورلڈ سے ہم ایک ملٹی پولر ورلڈ کی طرف چلے گئے ہیں, جہاں پہ اب نو لانگر ایک ہیجمنی نہیں رہا, نہ ہیجمونک پاور انجوائے کر سکتا ہے یو ایس. تو ڈیفینیٹلی ایک اس لابی کو توڑا جائے گا. اس کے علاوہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ان ٹرمز آف ہیلپ, آبویسلی جب بھی اس قسم کا کوئی کانفلکٹ ہوتا ہے تو اس سے جو دوسرا بلاک ہے, یعنی کہ اس صورت میں ہم دیکھیں تو رشیا ہوا, چائنا ہوا, نارتھ کوریا ہوا, وہ اس سے ڈیفینیٹلی فائدہ اٹھاتے ہیں, بیکاز آبویسلی وہ دیکھیں گے کہ ان کے لیے تو اگر ہم اسٹرکٹلی ان ٹرمز آف اسٹریٹجی بات کروں تو ان کے لیے تو بہت اچھا ایک اسٹانس ہے کہ ڈیفینیٹلی یو ایس کی اکنامک بلیڈنگ بھی ہو رہی ہے, وہاں پہ اسٹاک ایکسچینجز بھی کولیپس ہو رہے ہیں, بیرل ریٹ جو پر بیرل تقریباً 175 سے 200 سے اوپر ہمیں ہوتا ہوا نظر آیا ہے. 25% آف جتنے بھی گلوبل آئل فلوز تھے وہ بھی افیکٹ ہو رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی ایک اسٹرکچرل اکنامک رسک, آلٹرنیٹ ٹریڈ روٹس ایکسپلور کیے جائیں گے, تو وہاں پہ ڈیفینیٹلی وہ اس کا پورا فائدہ اٹھائیں گے. اچھا, اگر ہم ٹرمپ کی دھمکیوں کی بات کریں, بالکل ٹرمپ کی دھمکیوں کی بات کریں تو امریکہ یا اسرائیل ایران پر زمینی حملہ کرتے ہیں, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اس سے قبل ویتنام افغانستان میں زمینی حملہ کر چکے ہیں, اور اس کے بعد کی جو صورتحال ہے وہ ہم سب نے دیکھی ہے. اور اگر امریکی عوام کی بات کریں تو صرف 7% جو ہے وہ حمایت میں ہے کہ ٹرمپ جو ہیں وہ زمینی حملہ کرے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان تمام سروس کے مطابق ٹرمپ کو امریکی سپورٹ حاصل ہوگی کہ وہ اپنی جو زمینی فوج ہے وہ ایران پر اتار دے؟ جی میڈم, تو میں آپ کو ایک چیز یاد دلاتی چلوں کہ جو امریکی الیکشنز ابھی آئیں گے, پریزیڈینشیل الیکشنز جو کہ 2028 میں ہونے, اس سے پہلے جو اس کی مڈ ٹرم الیکشنز اور وہ سارے وہ بڑے ریسنٹلی اگلے چند مہینوں سے شروع ہو جانے تھے. اس کی جتنی بھی کینویسنگ ہے, اسٹریٹجیز ہیں, وہ شروع ہو جانے تھے. تو یہ ٹرمپ کا آلریڈی بڑے ریلائبل سورسز کہہ رہے ہیں کہ 24 to 25% تک ویسے ہی اس کی پاپولیرٹی افیکٹ ہوئی ہے, کیونکہ ٹرمپ نے کبھی بھی اپنے آپ کو پوزیشن نہیں کرنا چاہا تھا ایز اے پرو وار پریزیڈنٹ. وہ ہمیشہ ایون غزہ کا معاملہ آپ اٹھا کے دیکھ لیں, وہاں بھی ایک مطلب یہی کہ جی ہم پیس کی بورڈ بٹھاتے ہیں اور وہ کام جو یو این نہیں کر سکی وہ میں کر کے دکھاؤں گا, ایکسیکٹرا ایکسیکٹرا. تو ٹرمپ کا ہمیشہ ایک اس طرح کا ویژن تھا. بلکہ آئرونک بات یہ ہے کہ اسرائیل کے ریسنٹ فروری میں جو حملہ کیا انہوں نے ایران کے اوپر, اس سے قبل, اس سے پہلے آلریڈی یو ایس ہی تو نیگوشیٹ کر رہا تھا کہ ایران کی جو نیوکلیئر پیسفل پرولیفریشن کے اوپر جو ڈسکشنز تھی. تو یہ بات بڑی آئرونک ہے. اچھا, جہاں تک بات ہے کہ آن گراؤنڈ فورسز اتارے کہ نہیں, آپ نے جس طرح مینشن کیا کہ بہت ایک اسمال پاپولیشن ہے امریکنس کی جو اس چیز کو سپورٹ کرتا ہے, کیونکہ جو جی ایوریج امریکن ہے نا, میں جب ٹرمپ کا پہلا ریجیم تھا اس وقت میں وائٹ ہاؤس میں تھی, اور وہاں بھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آپ کے ناظرین کے لیے کہ جو ایوریج امریکن ہے جو کہ مڈ ویسٹ کے جو ان کے پروونسز ہیں وہاں زیادہ تر اسٹیٹس میں موجود ہیں, وہ ایوریج امریکن کو اس چیز سے فرق ہی نہیں پڑتا کہ ایران کیا کر رہا ہے. ان کو اتنی وہ نہ اتنا باوشعور ہی نہیں, وہ بس اس چیز پہ دھیان دیتے ہیں کہ ان کی ٹیکس پیئرز منی کہاں پہ یوٹیلائز ہو رہی ہے.